साल 2020 में किन किन हार्ट टचिंग ड्रामास ने नाजरीन के दिलों को वाकई टच किया, यानी कि नाजरीन के दिलों के तार छू लिए। जो ड्रामा दिल के तारों को छू लेता है खुद ब खुद ही आवाम का पसंदीदा बन जाता है। तो चलिए देखते हैं कौन से हार्ट टचिंग ड्रामास व्यूअर्स के मोस्ट फेवरेट रहे। लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल के आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हम आपके एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल बंधे एक डोर से 2020 का पाकिस्तानी रोमांटिक टेलीविजन सीरीज़ है जिसे अब्दुल्ला कादवानी और असद कुरैशी ने सेवन स्काई एंटरटेनमेंट के तहत प्रोड्यूस किया है। इसे अली फैज़ान ने डायरेक्ट किया, फ़ायज़ा इफ्तिखार ने लिखा है। ड्रामे में एहसन खान और उशना शाह और हिना अल्ताफ़ शामिल हैं। ये यूट्यूब पर और कुछ ममालिक में ARY डिजिटल पर देखने के लिए दस्तयाब है। ड्रामे की कहानी माहीन और उमर के गिर्द घूमती है जो एक ही मोहल्ले में रहने वाले कज़िन हैं। रोशनी माहीन की पड़ोसन है जो कि बहुत ही चालाक लड़की है। उमर और रोशनी एक दूसरे को करते हैं पसंद। उमर हर रोज़ माहीन के घर रोशनी से मिलने छत पर आता है और ये बात माहीन के अलावा किसी को भी नहीं मालूम। ये जानते हुए भी कि उमर और रोशनी एक दूसरे को पसंद करते हैं, माहीन उनके लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार करती है। माहीन की शादी हो रही है। दूल्हा के ख़ानदान की तरफ से आखिरी लम्हात के कुछ मुतालिबात हैं। माहीन की शादी मनसूख हो जाती है और ज़िल्लत से बचने के लिए माहीन के रिश्तेदार फिर उसकी शादी उसके कज़िन उमर से करने का फ़ैसला करते हैं। स्टोरी में ट्विस्ट तब आता है जब शादी के बाद उमर को माहीन से प्यार हो जाता है। ड्रामा सीरियल दिलरुबा 2020 की एक पाकिस्तानी टेलीविज़न सीरीज़ है जिसका प्रीमियर 28 मार्च 2020 को हम टीवी पर हुआ। इसे अली हसन ने डायरेक्ट किया जिसे कैसरा हयात ने लिखा और MD प्रोडक्शंस के तहत मोमिना दुरैद ने प्रोड्यूस किया। इस सीरियल में हानिया आमिर एक इंटरनेट सेलिब्रिटी के तौर पर काम कर रही हैं जो वीडियो शेयरिंग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर बेहद मकबूल है। इस ड्रामा सीरियल में शहरोज सब्ज़वारी, सैयद जबरान, मोहिब मिर्ज़ा, असद सिद्दीकी, गना अली, लैला वास्ती और मरीना खान ने भी मुआविन किरदार अदा किए। मरकज़ी किरदार सनम का है जिसको हानिया आमिर ने निभाया है। वो एक आम फ्लर्टी नौजवान है और उसकी खूबसूरती उन तमाम मर्दों को मशहूर करके एक टिकटॉकर बना देती है। इसे मुताद्दिद मर्दों से फ़ोन पर बात करते दिखाया गया। ड्रामा सीरियल दुल्हन एक पाकिस्तानी टेलीविज़न सीरीज़ है जो 28 सितंबर 2020 को हम टीवी से ऑन एयर हुई थी। इस ड्रामा सीरियल में मरकज़ी किरदार सुंबल इकबाल का है जो एक नई अदाकारा हैं, मगर इस ड्रामे में उनका किरदार इस कदर खूबसूरत है कि आप उन पर नज़रें जमाए बगैर नहीं रह सकेंगे। इस ड्रामा सीरियल में उन्होंने इमिल नामी लड़की का किरदार अदा किया जो न सिर्फ खूबसूरत है बल्कि बहादुर भी है और अपनी माँ और भाइयों के साथ रहती है। इसका बाप इससे प्यार करता है जबकि इसकी सौतेली माँ सिर्फ़ और सिर्फ इसकी तनख्वाह के लालच में है। और जहाँ ये होता है लड़कियों की शादियाँ तो देर से ही होती हैं और तभी इमल की माँ भी उसकी शादी रुकवाने की भरपूर कोशिश करती है। इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे कि तूफ़ानी मोहब्बत के बाद इमल एक शख्स को अपनी सौतेली माँ को बताए बगैर कबूल कर लेती है। इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे कि काफ़ी ज़्यादा कज़िन्स के दरमियान भी मामलात होते हैं मगर उनका बड़ों को पता नहीं चलता। ड्रामा सीरियल दुश्मने जान 2020 की एक पाकिस्तानी ड्रामा सीरियल है जिसे ARY डिजिटल से ऑन एयर किया गया। इसे अमीन इकबाल ने डायरेक्ट किया है। सरवत नसीर ने लिखा है। 6 सिग्मा प्लस के तहत हुमायूं सईद की तरफ से प्रोड्यूस करदा इसमें मोहिब मिर्ज़ा और मदीहा इमाम ने अदाकारी की। सबा हमीद, काशिफ महमूद, इरफान खूसट और फराद तफ़ैल ने भी तूबा सिद्दीकी के साथ एक ख़ास किरदार अदा किया। ये दो बहनों की कहानी है जो कि रबाब और रमशा हैं। रमशा अपने ख़ानदान की माली मदद कर रही है जबकि रबाब अपनी तालीम मुकम्मल कर रही है। रमशा और हातिम साथी हैं। हातिम एक बहुत ही घटिया और मुतकब्बिर शख्सियत का मालिक है क्योंकि उसने कभी अपने वालिदैन से प्यार महसूस नहीं किया। रमशा हातिम को नापसंद करती है लेकिन उसके साथ काम करना पड़ता है। एक दिन वो उसे अपने घर ले जाता है और अपने रिश्ते के लिए आने वाले लोगों के सामने अपने वालिदैन से कहता है कि रमशा उसकी बीवी है। रमशा इस बात से बेखबर थी, परेशान होकर वहाँ से चली गई। हातिम ने बाद में अपने वालिदैन को बताया कि उसने झूठ बोला और जानबूझकर ऐसा किया और ये जानबूझकर बात की गई रमशा के लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक साबित होती है। ड्रामा सीरियल
ARY پر ڈرامہ سیریل چلن کو بے حد پسند کیا گیا، لیکن اس ڈرامہ سیریل میں نامناسب کانٹینٹ اور بورنگ سینز کی وجہ سے اسے کافی زیادہ تنقید کا نشانہ بھی بنایا گیا۔ ڈرامہ کافی زیادہ ٹپیکل تھا، جس میں افیئرز کے علاوہ اور کچھ نہیں تھا۔ اس کے علاوہ بولڈنس اتنی تھی کہ اس ڈرامہ سیریل کو فیملی کے ساتھ بیٹھ کر دیکھا نہیں جا سکتا۔ اگر ڈرامہ سیریل میں بولڈنس کے ساتھ تھرل بھی ہو تو وہ اچھا بھی لگتا ہے، لیکن چلن میں جو کچھ دیکھنے کو ملا وہ انسان کو بہت ہی زیادہ ڈسکسٹنگ اور بیہودہ لگتا ہے۔ مگر اس کے باوجود بھی کچھ لوگوں نے اس ڈرامہ سیریل کو دیکھا اور دیکھ کر کافی پچھتائے۔ ڈرامہ سیریل عشقیہ 2020 کی پاکستانی ٹیلی ویژن سیریز ہے۔ یہ 3 فروری 2020 کو ARY ڈیجیٹل پر پریمیئر ہوئی۔ اسے فہد مصطفیٰ اور ڈاکٹر علی کاظمی نے بگ بینگ انٹرٹینمنٹ کے تحت پروڈیوس کیا ہے۔ یہ محبت، اعتماد اور دھوکہ دہی کی کہانی ہے جو 2 بہنوں رومی اور ہمنا کے گرد گھومتی ہے، جن کا کردار بالترتیب ہانیہ عامر اور رمشا خان نے ادا کیا ہے۔ ان کی شخصیتیں مختلف ہیں۔ ڈرامے میں آپ نے فیروز خان کا جو کردار دیکھا اسے کبیر سنگھ کی اداکاری سے بھی کمپیئر کیا جا رہا ہے، کیونکہ یہ کردار بھی اتنا ہی انٹینس اور ایموشنل ہے جتنا کہ بھارتی فلم کا کبیر سنگھ۔ مگر اس ڈرامہ سیریل میں کسی قسم کا ابیوز یا پھر بلیک میلنگ نہیں دکھائی گئی۔ جو کچھ ہے وہ ایکسٹرا رومانٹک، پوزیسو اور اینگری لو کے بارے میں ہے، جسے دیکھ کر آپ یقیناً انجوائے کرنے والے ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں فیروز خان کا کردار ایسا ہے کہ آپ کہہ اٹھیں گے کہ فیروز ایسے ہی کرداروں کے لیے بنے ہیں۔ ہانیہ عامر کا کردار بھی خاصا دلچسپ اور چلبلا ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ مرد کا انتقام کیسا ہوتا ہے اور پھر وہ عورت کو تکلیف دے کر کتنی زیادہ خوشی محسوس کرتا ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں حالانکہ ہیرو خود کو تکلیف دیتا ہے، مگر چونکہ وہ ہیروئن کی آنکھوں میں آنسو دیکھتا ہے تو اسے بہت زیادہ سکون ملتا ہے، مگر یہی سکون اس کی تباہی بربادی کا باعث بن جاتا ہے۔ ڈرامہ سیریل کشف 2020 کی ایک پاکستانی رومانٹک ڈرامہ سیریز ہے جس کا پریمیئر 7 اپریل کو ہم ٹی وی پر ہوا۔ اسے عمران نذیر نے لکھا، جس کی ہدایت کاری دانش نواز نے کی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل کو مومنہ دریت نے پروڈیوس کیا۔ ڈرامے میں ہیرا مانی کش کے ایک اہم کردار میں ہیں جو بار بار ڈرانے خوابوں میں مصروف رہتی ہیں، جو بالآخر حقیقت کا روپ دھار لیتے ہیں۔ معاون کاسٹ میں جنید خان، سمینہ احمد، وسیم عباس، لبنہ اسلم اور حائجہ خان شامل ہیں۔ سیریز کے لیے موسیقی ہمرا اکرم نے ترتیب دی ہے۔ کش یعنی کہ ہیرا مانی ایک ہونہار لڑکی ہے جس نے اپنے خوابوں کے ذریعے مستقبل میں ہونے والے واقعات کا اندازہ لگانے کی صلاحیت حاصل کر لی، جو اس کی زندگی میں پیش آنے والے بدقسمت واقعات کے بارے میں اکثر ڈرانے خواب ہوتے ہیں۔ یہ خواب اس کے ساتھ کیا کرتے ہیں جاننے کے لیے ڈرامہ دیکھیے۔ بات کرتے ہیں ڈرامہ سیریل مہر پوش کی۔ مہر پوش 2020 کا پاکستانی رومانٹک سیریل ہے جو 3 اپریل 2020 سے 8 جنوری 2021 تک جیو انٹرٹینمنٹ پر نشر ہوا تھا۔ اس ڈرامہ سیریل کو عبداللہ قادوانی اور اسد قریشی نے 7 اسکائی انٹرٹینمنٹ کے تحت پروڈیوس کیا۔ اس میں عائزہ خان اور دانش تیمور اپنے 7ویں پروجیکٹ میں ایک ساتھ ہیں۔ معاون کاسٹ میں علی عباس، ثانیہ سعید، ریحان شیخ، عصمت زیدی اور عفت رحیم شامل ہیں۔ ایک عام محبت کی کہانی ہونے کے باوجود اس کی پہلی قسط کو کسی بھی پاکستانی سیریز کی سب سے زیادہ درجہ بندی کی پہلی قسط کے طور پر شمار کیا جاتا تھا۔ مہرو کو اس کی شادی کی پہلی رات طلاق دے دی جاتی ہے۔ ڈرامہ سیریل اس پیار کے صدقے۔ یہ ڈرامہ 20 جنوری 2020 کو ہم ٹی وی سے آن ایئر ہوا تھا۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے یمنا زیدی کا کردار کس قدر معصوم اور خوبصورت ہے، جبکہ ان کے مد مقابل عمیر رانا کو ویلن نما ہیرو کے طور پر دکھایا گیا، جو خواہ اپنی سے چھوٹی لڑکی سے فری ہونے کی کوشش کرتا ہے جو اس کی بیٹی کی عمر کی ہے، مگر ڈرامے کے آخر تک لڑکی کو بھی عقل آ ہی جاتی ہے۔ ڈرامہ سیریل راز الفت۔ راز الفت پاکستانی ٹیلی ویژن سیریز ہے جس کا پریمیئر 7 اپریل 2020 کو جیو انٹرٹینمنٹ پر ہوا۔ اسے ماہا ملک نے لکھا، عبداللہ قادوانی اور اسد قریشی نے پروڈیوس کیا اور ہدایت کار سراج الحق ہیں۔ اس میں شہزاد شیخ، یمنا زیدی، کومل عزیز خان اور گوہر رشید مرکزی کرداروں میں ہیں۔ معاون کاسٹ میں ریشا رازی، ہنا خواجہ بیات، سیمی پاشا اور تارا محمود شامل ہیں۔ یہ ایک نوجوان اور معصوم لڑکی کی کہانی ہے جو اپنی دوست سے ملنے کے بعد اپنی زندگی کے اصولوں کو بھلا بیٹھتی ہے
اور پھر اس کی زندگی ایک ایسی ڈگر پر چل پڑتی ہے جہاں سے واپسی ممکن نہیں۔ آپ کو ان میں سے کون سا ڈرامہ پسند ہے؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔